बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। देखिए, कहते हैं कि गड़ा किसी के लिए खोदते हैं, गिरते आप उसमें खुद हैं। जाल आप किसी और के लिए बिछाते हैं और उसमें फंस आप खुद जाते हैं। कुछ ऐसी सूरत हाल का सामना है इस वक्त इस्लामाबाद में इक़्तिदार वालों को, जो ज़ाहिरन इक़्तिदार उनके पास है लेकिन इक़्तिदार ज़ाहिर है उनके पास नहीं है, और इक़्तिदार जिनके पास पहले भी था आज भी इक़्तिदार उन्हीं के पास है। मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि अंदाज़ा इस बात से कीजिए कि इमरान खान इस वक्त इस्लामाबाद के रास्ते के ऊपर गामजन है और इनका ख्याल ये था कि हम इमरान खान को देखिए डिस्क्वालीफाई कर लेंगे और आज इस्लामाबाद के अंदर मजमूई तौर पे छुट्टी का दिन है। लेकिन उसके बावजूद जो इमरान खान के केसेस हैं उनमें छुट्टी नहीं है, और इस सिलसिले में खासकर जो तोशा खाना का केस है वो आज अहम और हतमी मरहले का आगाज आज से हो सकता है। और आज एक इस्लामाबाद में वैसे छुट्टी है, उसको छोड़ के कल से जो अदालतें हैं वो छुट्टियों के ऊपर चली जाएंगी, यानी आज अदालतों का लास्ट वर्किंग डे है। लेकिन अब एक इंपॉर्टेंट बात कि आज छुट्टी है, उसके बावजूद इमरान खान के केसेस की समाअत होगी। इस्लामाबाद बेशक छुट्टी रहे, कल से अदालतें छुट्टियों के ऊपर चली जाएंगी। आज लास्ट वर्किंग डे है, लेकिन क्या छुट्टियों के अंदर भी इमरान खान का ट्रायल होगा, यह इंपॉर्टेंट सवाल है। अब इस सिलसिले में इमरान खान का जो हतमी बयान है वो कलम बंद करवाने के लिए अदालत ने उनको तलब कर रखा है। अच्छा, इस सारी डेवलपमेंट के दौरान ये अंदाजा इस बात से लगाइए कि पूरे का पूरा प्लान ये था कि इमरान खान डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे और इमरान खान को हम उससे आउट कर देंगे। लेकिन उससे बड़ी डेवलपमेंट ये है कि आज किसी ने ये लिखा कि देखिए इस वक्त बड़े अहम जो खदशात हैं वो ये हैं कि इन चंद अगले हफ्तों या महीनों के अंदर इलेक्शंस नहीं होंगे, और ये खदशात पाए जाते हैं जरदारी और नवाज शरीफ के यहाँ। तो मैंने उनसे सिर्फ एक सवाल किया कि अगर मई के महीने से पहले जितनी दलीलें दी जा रही थी इलेक्शंस डिले करने के हवाले से, या हमें यह बताया जा रहा था कि इलेक्शंस ना होना कितना जरूरी है, या हमें बताया जा रहा था कि अगर इलेक्शंस ना हो तो कोई इतना बड़ा नुकसान नहीं होगा, तो अगर वो सारी की सारी दलीलें जो हैं वो अब एक बार फिर इंप्लीमेंट कर दी जाएं तो मेरा ख्याल है कोई अलग तो नहीं करना पड़ेगा। यानी आप यूं समझिए सारी की सारी इनकी दलीलें इनको सुना दी जाएं कि अगर इलेक्शंस ना हो, मिसाल के तौर के ऊपर जो बहाना इस वक्त बनाया जा रहा है वो नई मर्दमशुमारी का है, तो एहसन इकबाल समेत नून लीग की पूरी क़यादत क्या ये नहीं बताती रही कि जनाब नई मर्दमशुमारी के तहत इलेक्शंस होना बहुत जरूरी है। अगर वही मश्क अब इनके सामने इनको सुना दी जाए तो क्या मुख्तलिफ है उसमें कुछ मुख्तलिफ नहीं है। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है, अब जिस तरह वो शहबाज शरीफ कह रहे थे कि इस हमाम में हम सब नंगे वाली बात है, अब इसमें प्रॉब्लम सिर्फ एक है, और वो प्रॉब्लम ये है कि अब आपको पता है असेंबली टूटने के बाद सिनेरियो यकसर तब्दील होगा। ये मैं आपको बहुत बार कह रहा हूं, इसलिए भी होगा उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट एक अलग इस्टेब्लिशमेंट होगी। उस वक्त शहबाज शरीफ वजीर आजम नहीं होंगे, उस वक्त शहबाज शरीफ साबिक वजीर आजम होंगे। एक बात। दूसरी बात, नून लीग की लीडरशिप मुल्क से बाहर है, इमरान खान मुल्क के अंदर है। देखिए इमरान खान जिस तरह से डटे हुए, जिस तरह से सिस्टम के अंदर रहते हुए, मेरा ख्याल है इसकी हमें रिलीफ नहीं मिलता। फिर नून लीग के अंदर भी लड़ाई है कि इसने वजीर आजम आना है, उसने वजीर आजम नहीं आना हमारा। वो बेशक शहबाज शरीफ ने सलीम साफी के साथ इंटरव्यू में ये बात की है कि जी अगर हमें फतह मिली तो हमारे वजीर आजम के उम्मीदवार नवाज शरीफ होंगे। वो वजीर आजम के उम्मीदवार जो हैं वो पाकिस्तान तशरीफ तो लाएं पहले अपनी, और वो उसके साथ शहबाज शरीफ कह रहे थे जी नवाज शरीफ चंद हफ्तों में वापस आकर कानून का सामना करेंगे। साथ ये भी लिखते कि चंद हफ्तों से मुराद शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, चंद हफ्तों से मुराद ये वो टाइम है जब जस्टिस काजी फायज ईसा साहब जो हैं वो आ जाएंगे और वो चीफ जस्टिस बन जाएंगे। यानी जब हमारे मर्जी के जजेस, मैं ये नहीं समझता काजी फायज ईसा साहब अपने ऊपर ये छाप लगवाएंगे, लेकिन मुस्लिम लीग नून उनके बारे में ये परसेप्शन बना रही है कि हमारे जज साहब जब आ जाएंगे तो उसके बाद हम चीज़ों को बिल्कुल फेस भी करेंगे, और आप देखेंगे कि हालात वाक़यात कितने बदल जाते हैं। लेकिन हालात वाक़यात फिलहाल इनके हक में बदलते हुए दिखाई नहीं दे रहे। मैं आपको ये बात बताऊं, पहली बात, आज डॉलर दिन का आगाज हुआ है, पहला दिन है आज वर्किंग डे। डॉलर पाकिस्तान में एक बार फिर महंगा 287 रुपए के ऊपर इंटर बैंक के ऊपर पहुंच गया। अगली खबर सुन लीजिए, अगली खबर यह है
کہ گزشتہ مالی سال میں ایف بی آر نے اپنے جو ٹیکس کا ہدف ہے وہ حاصل کرنے میں وہ ناکام رہا ہے. کیا؟ اچھا، ان کا ہدف تھا 495 ارب روپے کم حاصل کیے ہیں. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ 495 ارب روپے کا نقصان کس کے کھاتے میں ہے؟ وہ قوم کے کھاتے میں جائے گا. لیکن آپ کن چکروں میں پڑے ہوئے ہیں؟ عمران خان کے، کہ آج بھی 12 کیسز کے اندر انہوں نے جانا ہے. تو اب اس حوالے سے جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس جال میں خود پھنس گئے ہیں. آپ فیس کریں میوزک کو. اب انہی چیزوں کو جو آپ عمران خان کس لیے کہتے ہیں سیاست دیوار کے اس پار دیکھنے کی صلاحیت کا نام ہے. جس طرح کل بل آیا، بہت سارے لوگوں نے کہا بل کا مسئلہ نہیں ہے، پرابلم یہ ہے کل ہمارے گلے پڑ جائے گا. لیکن مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو اس وقت یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی. اب ذرا پروجیکٹ بلاول کی بات کر لیتے ہیں. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، آپ نے سنا شہباز شریف وہاں پہ پہنچ گئے ہیں، جناب سے منیب چلے وہ تعزیت کے لیے گئے ہوئے تھے. ایک اور شخصیت دبئی گئی ہوئی تھی، ایک خفیہ قسم کا دورہ کر رہی تھی، اور وہ فضل الرحمان تھے. وہ خفیہ قسم کا دورہ یہ تھا کہ ان کو نواز شریف صاحب نے بلایا. بلانے کا پرپس یہ تھا کہ جناب ان کے تحفظات دور کیے جائیں، نگران وزیر اعظم کے اوپر ان کو اعتماد میں لیا جائے. تو وہ صاحب جو ہیں کل واپس آ گئے ہیں، بلکہ واپس کسی بھی وقت پہنچ جائیں گے، ابھی بھی پہنچے نہیں ہیں. باجوڑ میں جو کچھ ہوا، اگر یہی عمران خان کسی اور پارٹی کا ہوتا تو کہتے جناب دیکھیں لیڈرشپ باہر بیٹھی ہوئی ہے، وہ عیاشیاں کر رہی ہے اور کارکن جو ہے ان کی جان جا رہی ہے. لیکن اب ان کے بارے میں کہنا، اب بتایا گیا جی فضل الرحمان دبئی میں اپنی تمام سیاسی مصروفیات ترک کر کے جلد پاکستان روانہ ہوں گے. تمام مصروفیات اور ملاقاتیں انہوں نے ترک کر دی ہیں اور یہاں پہ وہ رابطوں کے ساتھ ہے. میں اس معاملے کے اوپر صرف اتنا ہی کامنٹ کرنا چاہتا ہوں، اس معاملے سے نہیں جوڑنا چاہتا، لیکن یہ کیسی لیڈرشپ ہے جو اقتدار پاکستان میں چاہتی ہے، حکمرانی پاکستان میں چاہتی ہے، لیکن رہنا پاکستان سے باہر چاہتے ہیں اور پاکستان کے فیصلے پاکستان سے باہر بیٹھ کے کرنا چاہتے ہیں. یہی وہ پرابلم ہے جو نئی نسل جو ہے وہ قبول کرنے کو تیار نہیں ہے اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارا پرابلم اس وقت ہے کیا. اب آتے ہیں پروجیکٹ بلاول کے اوپر. جو پروجیکٹ بلاول ہے وہ ذرا بند ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اس کی ایک وجہ، ایک خبر آج آئی کہ جناب وہ جو جام کمال ہیں سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان کے، ان کے متعلق خیال ہے کہ وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہو جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. اس کے علاوہ بلوچستان حکومت کے وزیر ہیں تورا میخیل اور مشیر سردار مسعود لونی جو ہیں صوبائی صدر شیخ جعفر مندوخیل کی قیادت میں وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کریں گے اور غالب امکان یہ ہے کہ وہ بھی مسلم لیگ نون کے اندر شامل ہو جائیں گے. پھر یہ جو موجودہ وزیر اعلیٰ ہیں عبدالقدوس بزنجو، انہوں نے چند روز پہلے خط لکھا تھا زرداری صاحب کو کہ میری ذاتی خواہش تھی کہ میں پیپلز پارٹی میں شامل ہوتا، لیکن بلوچستان جو عوامی پارٹی ہے انہوں نے اپنے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا ہے، تو میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ جب حکومتیں بنائی یا گرائی جاتی ہیں اس کا ایک انڈیکیٹر ہمیں بلوچستان سے ملتا ہے. تو اگر یہ سارے لوگ جو ہیں وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہو رہے ہیں تو اس کا مطلب بہت واضح ہے کہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ فارغ ہو گئی ہے. پیپلز پارٹی کے ساتھ جو پروجیکٹ بلاول اور پیپلز پارٹی کے جو آئندہ اقتدار دینے کا وعدہ کیا گیا تھا، اور زرداری صاحب کا خیال تھا کہ وہ فی الحال شہباز شریف کو وزیر اعظم بنائیں گے، اگلی بار شہباز شریف ان کے بیٹے کو وزیر اعظم بنائیں گے، وہ منطقی انجام تک پہنچتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. اور آج تو حامد میر نے بھی باپ پارٹی کے حوالے سے لکھا کہ پہلے تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی نے باپ کو ہڑپ کرنے کی کوشش کی، اب مسلم لیگ نون کی باپ پہ نظر ہے، پتہ نہیں باپ کے ساتھ کیا ہوگا. میں باپ والوں سے ماضی کی تنقید پر معافی مانگتا ہوں کیونکہ آپ تو صرف تابع دار تھے، لیکن جو آپ کو ہڑپ کرنا چاہتے ہیں وہ تو چاپلوس نکلے ہیں. اب اس کا مطلب بڑا واضح ہے. دیکھیں بلوچستان عوامی پارٹی کی جو چابی ہے وہ بلوچستان میں نہیں ہے، بلکہ وہ چابی کہیں اور ہے. وہ چابی جہاں بھی ملتی ہے تو وہ صادق سنجرانی کی صورت میں چیئرمین سینٹ بھی وہ اس کو بنوا لیتے ہیں، وہ بلوچستان حکومت میں بنا بھی لیتے ہیں، وہ گرا بھی لیتے ہیں. تو یہ کہنا کہ وہ ان کے ساتھ جائیں گے ان کے ساتھ جائیں گے، بلوچستان کی حکومت کا جو انڈیکیٹر بیسیکلی ہوتا ہے وہ ہمیں پتہ اس سے چلتا ہے کہ جناب دیکھیں آئندہ ہونے کیا والا ہے یا سینیریو ڈیولپ کیا ہو رہا ہے، اس کے انڈیکیٹرز آنا شروع ہو گئے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.